दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने चीन के साथ तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम जारी रखने के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने अब्दुल मतीन तबून को अलजज़ायर का दोबारा सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। वज़ीर निजकारी ने पाकिस्तान और रूस के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मुश्तरका तौर पर काम करने की वसी गुंजाइश से इस्तिफ़ादा करने पर जोर दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि वो भारत और मकबूजा कश्मीर की जेलों में पाबंद सलासल तमाम कश्मीरी सियासी कैदियों की रिहाई के लिए भारत पर दबाव डाले। भारतीय गुजरात के ज़िला सोमनाथ में 9 मज़ारों और मसाजिद को शहीद कर दिया गया है। फिल्म और टीवी के मुमताज़ अदाकार सैयद कमाल की आज 15वीं बरसी मनाई जा रही है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अवामी जमहूरियत चीन के 75वें यौम तासीस के मौके पर चीन के सदर शी जिनपिंग, वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग और चीन के अवाम को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि हमें सदर शी जिनपिंग की विजनरी क़यादत में चीन की नुमायाँ तरक्की और कामयाबियों पर फ़ख्र है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और चीन मजबूत बंधन में बंधे हैं और उनकी सदाबहार तज़वीराती ताउन पर मबनी शराकत दारी मजबूत से मजबूत तर होती रहेगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन एक पट्टी एक शाहराह मनसूबे के तहत सी पैक की कामयाबी यकीनी बनाने के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की जानिब से तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने और इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली के फ़रोग़ के लिए चीन के साथ करीबी ताउन जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक ने भी चीन की क़यादत और अवाम को अवामी जमहूरियत चीन के 75वें यौम तासीस पर मुबारकबाद दी है। एक बयान में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती समाजी, मुआशी और इलाक़ाई इस्तेहकाम की आयनादार है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन के गहरे सिफारती ताल्लुकात बाहमी एहतराम और भाईचारे पर मबनी हैं। स्पीकर ने दोनों मुल्कों के दरमियान मुश्तरका मुआशी, ख़ास तौर पर चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के मुश्तरका मनसूबों को उजागर करते हुए कहा कि इससे पाकिस्तान की मईशत उठेगी और वसी बैनुल-अक़वामी रवाबित के लिए उसके जुग़राफ़ियाई महल वक़ूअ को फ़रोग़ हासिल होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अब्दुल मजीद तबून को अलजज़ायर का एक बार फिर सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर एक पोस्ट में उन्होंने कहा कि वो अलजज़ायर के सदर के साथ बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों, बिलखुसूस तिजारत और सरमायाकारी में पाकिस्तान और अलजज़ायर के ताल्लुकात की मजबूती के लिए मिलकर काम जारी रखने के ख़्वाह हैं। पाकिस्तान रूस तिजारत और सरमायाकारी फ़ोरम का पहला इजलास मॉस्को में जारी है। वज़ीर निजकारी अब्दुल अलीम खान ने इस मौके पर इज़हार ख़याल करते हुए इस एतमाद का इज़हार किया कि ये फ़ोरम दोनों मुल्कों के दरमियान नए दो तरफ़ा ताल्लुकात का आगाज़ है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान रूस के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। उन्होंने ज़ोर दिया कि फ़रीक़ैन मुख्तलिफ़ शोबों में मुश्तरका तौर पर काम करने की वसी गुंजाइश रखते हैं। वज़ीर निजकारी ने पाकिस्तान में कारोबार के लिए साजगार माहौल को उजागर किया। इस मौके पर रूस में पाकिस्तान के सफ़ीर मोहम्मद खालिद जमाली ने पाकिस्तान और रूस के दरमियान दो तरफ़ा तिजारत का हजम $1 अरब से तजावुज़ करने पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए कहा कि इससे दोनों ममालिक की जानिब से इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए दिलचस्पी की अक्कासी होती है। सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तान इक़्तिसादी ताल्लुकात बढ़ाने के लिए रूस के साथ काम करने का ख्वाहिशमंद है। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने काश्तकार बरादरी के माली इस्तेहकाम के लिए फसलों का बीमा प्रोग्राम शुरू करने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने इस्लामाबाद में एक ज़रई बीमा कंपनी के सरबराह इंजीनियर दाऊद दुरानी से गुफ्तगू में उम्मीद ज़ाहिर की कि इस बीमा प्रोग्राम से फसलों पर मौसमियाती तब्दीली के असरात के बायस किसानों की माली हालत मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि तवील दौरानिए के मनसूबों के ज़रिए खुराक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए ज़रई शोबे में इनकलाब पर काम जारी है। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में ज़रई इंश्योरेंस के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर भी तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान को आलमी जायटेक्स 2024 की तकरीब में बैनुल-अक़वामी टेक्नोलॉजी के बेहतरीन मरकज़ के तौर पर तस्लीम किया गया है। पाकिस्तान ने रवा माह होने वाली जायटेक्स ग्लोबल तकरीब से पहले ग्लोबल IT टेक्नोलॉजी के तनाज़ुर में अपने कदम जमा लिए हैं।
پاکستان کے سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ اور ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اس تقریب میں شرکت کریں گے، جن میں 80 سے زیادہ مشہور کمپنیاں حصہ لے رہی ہیں۔ علماء کرام نے آئینی ترمیم اور عدالتی اصلاحات کی حمایت کی ہے۔ خیبر پختونخوا کے اہل سنت و جماعت کے صدر عطا محمد ایشانی نے کہا ہے کہ ایک مضبوط، پرامن اور خوشحال پاکستان کے لیے نظام عدل میں بہتری اور انصاف کی فراہمی یقینی بنانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے عدالتی نظام میں پیچیدگیاں ہیں اور لوگوں کا اس عدالتی نظام سے اعتماد اٹھ گیا ہے۔ تحریک پیغام مصطفیٰ کے چیئرمین علامہ سعید جہانگیر سعیدی نے کہا ہے کہ وہ حکومتی اقدام کی حمایت کریں گے جس کا مقصد لوگوں کو فوری انصاف کی فراہمی ہے۔ مجلس وحدت المسلمین کے سیکرٹری جنرل علامہ ناصر شیرازی نے کہا کہ عدالتی نظام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے اصلاحات اہم ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ معروف عالم دین ڈاکٹر ذاکر نائک نے آج پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں قومی اسمبلی کے اسپیکر سردار ریاض صادق سے ملاقات کی۔ انہوں نے مسلم امہ کو درپیش مسائل اور بین المذاہب ہم آہنگی کی اہمیت سمیت اہم امور پر بات چیت کی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا ہے کہ مسلم امہ کو قرآن اور سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپس میں اتحاد پیدا کرنا چاہیے۔ سردار ریاض صادق نے کہا کہ اسلام امن، رواداری اور محبت کا درس دیتا ہے۔ انہوں نے دنیا بھر میں اسلام کے امن اور محبت کے پیغام کو پھیلانے میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی کاوشوں کو سراہا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے تلاشی اور محاصرے کی کارروائیوں، گرفتاریوں اور نوجوانوں کے ماورائے عدالت قتل پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ آج سری نگر میں جاری ایک بیان میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے عالمی اداروں سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارت اور مقبوضہ کشمیر کی مختلف جیلوں میں پابند سلاسل تمام کشمیری سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ بھارتی گجرات کے ضلع سومناتھ میں مزاروں اور مساجد کو شہید کرنے سے مسلمان برادری میں بڑے پیمانے پر غم و غصہ اور بے چینی پھیل گئی ہے۔ اقلیتی رابطہ کمیٹی کے کنوینر نے اسے قانونی تحفظ اور مسلمان برادری کے اعتماد کو نقصان پہنچانے کی دانستہ حرکت قرار دیا ہے۔ ادھر بریلی میں بی جے پی رکن پارلیمنٹ آریہ کی سرپرستی میں ہندو اتحاد پسندوں نے ایک مسجد کی تعمیر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ یونیسیف کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کیتھرین رسل نے لبنان میں بگڑتی انسانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خوراک اور ادویات کی فراہمی کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے لبنان کے شورش زدہ علاقوں تک انسانی امداد کی بحفاظت فراہمی یقینی بنانے پر زور دیا۔ فلم اور ٹی وی کے نامور اداکار سید کمال کی آج 15ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ 27 اپریل 1937 کو بھارت کے شہر میرٹھ میں پیدا ہوئے۔ سید کمال 1960 اور 1970 کی دہائی کے دوران ایک مشہور فلمی ستارے تھے۔ انہوں نے 80 سے زائد فلموں کے علاوہ ٹی وی ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ انہیں 1968 میں نگار ایوارڈ اور 2000 میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ سید کمال آج کے روز 2009 میں کراچی میں انتقال کر گئے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور کراچی 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 35، پشاور 36، کوئٹہ 28، گلگت 30، مری 24، مظفر آباد 33، سری نگر 27، جموں 32 لے 18 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے چین کے ساتھ تمام شعبوں میں دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے لیے مل کر کام جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نے عبد المجید تبون کو الجزائر کا دوبارہ صدر منتخب ہونے پر مبارکباد دی ہے۔ وزیر نجکاری نے پاکستان اور روس کے درمیان مختلف شعبوں میں مشترکہ طور پر کام کرنے کی وسیع گنجائش سے استفادہ کرنے پر زور دیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ بھارت اور مقبوضہ کشمیر کی جیلوں میں پابند سلاسل تمام کشمیری سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ بھارتی گجرات کے ضلع سومناتھ میں 9 مزاروں اور مساجد کو شہید کر دیا گیا ہے۔ فلم اور ٹی وی کے ممتاز اداکار سید کمال کی آج 15ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔